बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, पाक फ़ौज में 12 जर्नैलों की तरक्की के बाद बड़ी खबर, और बड़ी खबर यह है कि इमरान खान पर FIA का मुकदमा दर्ज कर दिया गया। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा एक अहम तरीन मामले पर क्या और क्यों इसरार कर रहे हैं, और चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की जानिब से क्या और क्यों इनकार सामने आ रहा है, तफसीलात इस वीडियो में आपके सामने रखते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं जनाब पाकिस्तान आर्मी की, पाक फौज की 12 मेजर जनरल्स की तरक्की हुई लेफ्टिनेंट जनरल के ओहदों पर, और इस तरह से अब 3 स्टार जर्नैल जो हैं उनकी तादाद हो गई है जनाब 30। पहले उनके नाम आपके सामने रखते हैं कि किन किन जर्नैलों को 2 स्टार से 3 स्टार के ओहदे पर जो है वो तरक्की दी गई। इनमें जनाब मेजर जनरल इनाम हैदर मलिक, मेजर जनरल फयाज हुसैन शाह, मेजर जनरल नोमान ज़िक्रिया, मेजर जनरल ज़फ़र इकबाल, मेजर जनरल अमीन बलाल, मेजर जनरल एहसन गुलरेज़, मेजर जनरल आमिर रज़ा, मेजर जनरल शाहिद इम्तियाज़, मेजर जनरल मोहम्मद मुनीर, मेजर जनरल यूसुफ जमाल, मेजर जनरल काशिफ नज़ीर, और उसके बाद आखिरी नाम मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार, जो कि अब लेफ्टिनेंट जनरल बाबर इफ्तिखार बन गए हैं। जी हाँ, बिल्कुल, मौजूदा DG ISPR। और लिस्ट अपडेट हो गई है जनाब, और 12 लेफ्टिनेंट जनरल थे पहले, और अब उनमें इजाफा होकर ये हो गए हैं जनाब 30 लेफ्टिनेंट जनरल। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की जानिब से अपनी रिटायरमेंट से पहले ये आखिरी बड़ा और अहम इकदाम करार दिया जा रहा है। और हाल ही में जब 5 सीनियर जर्नैलों की रिटायरमेंट हुई थी तो उस वक्त भी हमने आपके सामने ये गोश गुजार किया था कि आइंदा आने वाले चंद दिनों में अहम तरीन तरक्कियाँ और तैनातियाँ करने जा रहे हैं आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा, और अगले आइंदा आने वाले चंद दिनों में अब जो है वो जर्नैलों के तबादले भी होंगे, तैनातियाँ भी होंगी। ये जिनकी तरक्की हुई है इन्हें कुछ अहम तरीन ओहदों पर तैनात किया जाएगा, और जो दीगर जर्नैल रिटायर्ड हो गए हैं उनकी जगह पर जो जर्नैल हैं उनको सामने लाया जाएगा, और तबादले भी होंगे जनाब। और इसके बाद मामला चल पड़ेगा नए आर्मी चीफ की तैनाती के हवाले से। लिस्ट अपडेट हो चुकी है, और इस लिस्ट के ऊपर टॉप ऑफ द लिस्ट जो नाम हैं वो हम आपके सामने रख चुके हैं। एक बार फिर आपके सामने रख देते हैं जनाब, जिसमें शामिल हैं जनरल सैयद आसिम मुनीर शाह, जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा, जनरल अज़हर अब्बास, जनरल नोमान महमूद और जनरल फैज़ हमीद। और नाम लिया जा रहा है जनरल मोहम्मद आमिर का भी, छठा नाम है उनका सीनियरिटी के अंदर, लेकिन वो अगले बैच का हिस्सा है। पहले जो 5 जर्नैल हैं उनमें सैयद आसिम मुनीर शाह 27 नवंबर को इसी साल रिटायर हो रहे हैं आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की रिटायरमेंट से 2 दिन पहले, और अगर असम्बली पहले मूव होती है तो फिर इनका नाम भी आर्मी चीफ के लिए ज़ेरे गौर लाया जाएगा। बाकी जो नाम है वो अप्रैल के महीने में रिटायर हो रहे हैं। इसी दौरान जनाब एक अहम तरीन और बड़ी खबर, और वो बड़ी खबर जनाब इमरान खान पर FIA के हवाले से जो है FIA का एक मुकदमा जो है वो दर्ज किया गया है, और इल्ज़ाम उनके ऊपर जो है वो लगाया गया है जनाब वही जो इल्ज़ाम उनके ऊपर पहले भी चल रहा है, और वो है जनाब मनी लॉन्ड्रिंग का, कि 11 अफराद के ख़िलाफ़ इमरान खान समेत माफ़ कीजिएगा फ़ॉरेन फंडिंग का, कि इमरान खान ने जो है वो फ़ॉरेन फंडिंग की और एक्सचेंज एक्ट की खिलाफ वर्जी की, ऐसा कहना है। और सरदार अज़हर तारिक, सैफुल्लाह न्याज़ी, सैयद यूनुस तारिक शेख और तारिक शफ़ी नामज़द हैं। और आगे वही एक बाकायदा तरीक़ाकार है जो कि इससे पहले भी आपके सामने माजी में आते रहे, ऐसे तरीक़ाकार कि किस तरह से पाकिस्तान के मकबूल तरीन जो सियासी रहनुमा हैं उनके ऊपर इस तरह से केसेस जो हैं वो दर्ज किए जाते हैं। तहरीक इंसाफ के ज़राए के मुताबिक इमरान खान को फ़ॉरेन फंडिंग केस में गिरफ्तार भी किए जाने का इम्कान है, और राना सनाउल्लाह ने वज़ारत दाखिला को ये कहा था कि इमरान खान के ख़िलाफ़ ये मुकदमा दर्ज किया जाए, और हुकूमत इमरान खान को गिरफ्तार करने या घर पर नज़रबंद करने पर गौर भी कर रही है। मामला क्या है? मामला है इस वक्त इमरान खान की बढ़ती हुई मकबूलियत। आज इमरान खान ने कहा भी ननकाना साहब में उन्होंने अजीमुल शान जलसे से खिताब किया, तारीख का बड़ा जलसा, कल भी वो जलसा कर रहे हैं, अगले आइंदा आने वाले दिनों में भी जलसे कर रहे हैं, क्योंकि 16 अक्टूबर को ज़मनी इंतखाबात पूरे मुल्क के अंदर होने जा रहे हैं। और वाज़ेह तौर पर यह दीवार पर लिखा हुआ नज़र आ रहा है कि इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपनी इस मकबूलियत के बायस ज़मनी इंतखाबात स्वीप करते हुए नज़र आ रहे हैं। और इस मामले से निपटने के लिए, क्योंकि अब दीगर कोई ऑप्शंस नहीं है इनके पास, इमरान खान ने यह कहा कि अवाम की नज़रों में गिराने की कोशिश की जा रही है, चाहे ऑडियो लीक का मामला हो, मर्जी के टोटे जोड़कर अवाम के सामने पेश किए जा रहे हो, या इस किस्म के केसेस
یہ بتانا ضروری ہے آپ کو اس پلیٹ فارم پر کہ عمران خان پر کم و بیش گزشتہ 6 ماہ کے اندر 2 درجن سے زائد اس قسم کے جھوٹے، بے بنیاد، غیر آئینی اور غیر قانونی مقدمات جو ہیں وہ درج کیے گئے، اور دوسری جانب ایک باقاعدہ طور پر NRO2 کا سلسلہ جاری ہے، اور یہ اطلاعات بھی ہے کہ آئندہ آنے والے چند دنوں میں جس اس NRO2 سے جو فائدہ اٹھانے والی مریم نواز تھی، اور شہباز شریف نے بھی کسی حد تک اٹھایا، اب منی لانڈرنگ کیس سے شہباز شریف اور حمزہ شہباز کو مزید فوائد ملنے والے ہیں، ان کے اوپر کیسز ختم ہونے والے ہیں، دیگر جو شریف مافیا کے لوگ ہیں، دیگر جو زرداری مافیا کے لوگ ہیں، ان کے اوپر بھی کیسز ختم کیے جا رہے ہیں، نیب آرڈیننس سامنے لایا گیا ہے، اور اس کو باقاعدہ طور پر ٹارگٹ کیا گیا لوگوں کو ذاتی پرسنل فائدہ پہنچانے کے حوالے سے۔ اس کے اندر احسن اقبال بھی ہیں، اس کے اندر خواجہ آصف بھی ہیں، اس کے اندر خواجہ سعد رفیق بھی ہیں، شاہد خاقان عباسی بھی ہیں، یعنی ایک ایک بندے کو ٹارگٹ کر کے اسے جو ہے وہ فائدہ پہنچایا جا رہا ہے اس احتساب آرڈیننس کے ذریعے۔ سپریم کورٹ میں اس آرڈیننس کے حوالے سے عمران خان کے کیس کی سماعت بھی جاری ہے، مختلف ریمارکس جو ہیں وہ ججز کے سامنے آ رہے ہیں۔ جسٹس اعجاز الحسن کہہ رہے ہیں کہ کیا جان بوجھ کر اس میں کچھ لوگوں کو فائدہ دیا گیا۔ منصور شاہ صاحب، جسٹس منصور شاہ یہ فرما رہے ہیں کہ پارلیمنٹ کے ڈومین کے اندر سپریم کورٹ کیسے انٹر ہو سکتی ہے، اور کیا آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ پارلیمنٹ کی نیت پر آپ شک کر رہے ہیں، ان کو بدنیت قرار دے رہے ہیں۔ اور پھر آج کی ایک اور اہم ترین جو خبر، آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے برطانوی اہم ترین شخصیات کی ملاقاتیں ہوئی ہیں، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے اس بیان کے بعد جس میں انہوں نے کہا تھا کہ وہ توسیع نہیں لینے جا رہے، ان کے ساتھ کچھ لوگوں کی جانب سے رابطہ کیا گیا، اور کچھ درمیانی ذرائع، ایسے ذرائع کہ جن کا تعلق نواز شریف اور آصف زرداری کے ساتھ بھی ہے، سیاست کا یا عسکری معاملات کا حصہ نہیں، کاروباری شخصیات ہیں ہمارے ذرائع کے مطابق، ان کے ذریعے جو ہے وہ جنرل باجوہ کے قریبی ذرائع سے، جو ان کے قریبی ذرائع ہیں، ان سے رابطہ کر کے یہ پیغام پہنچایا گیا کہ اگر وہ ایکسٹینشن لینا چاہتے ہیں تو حکومت اس معاملے کے اوپر غور کر سکتی ہے، یا پھر آرمی چیف کی تعیناتی کا جو معاملہ ہے اس کے اوپر آپ کا جو اصرار ہے کہ کس جو جرنیل ہے اس کو آرمی چیف کے طور پر سامنے لایا جائے، اس کے اوپر ہمارے پاس کچھ اور نام بھی ہیں، ان لوگوں کے بقول ان کے اوپر بھی غور کریں، اور جب سمری آئے تو اس کے اوپر جب وزیر اعظم کا فیصلہ آئے اور اس کے بعد ان کی چوائس واضح ہو جائے تو ایک پیج کے اوپر حکومت اور عسکری قیادت نظر آنی چاہیے۔ جنرل باجوہ نے اس بات کا اصرار کیا ہمارے ذرائع کے مطابق کہ وہ توسیع نہیں لینے جا رہے، اور ان کا اصرار تھا کہ وہ پروفیشنلز جو کہ تمام میرٹ کے اوپر پورا اترتے ہیں پاک فوج کے جرنیل، ان کے نام جو ہیں وہ بھجوائے جائیں گے، اور اس حوالے سے وہ مشاورت بھی اپنی شروع کر چکے ہیں۔ جسٹس عمر عطا بندیال، چیف جسٹس آف پاکستان، ان کے پاس کچھ اہم ترین معاملات آئندہ آنے والے چند دنوں میں آ رہے ہیں، اور خاص طور پر نئے ججز کی تعیناتی کا معاملہ ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان میں نئے جرنیلوں کی تعیناتیاں تو ہو گئیں، اب پاکستان کے دوسرے بڑے اور اہم ترین ادارے، ایک اور بڑے اور اہم ترین ادارے سپریم کورٹ کے اندر ججز کی تعیناتیاں ہونی ہیں۔ جسٹس بندیال کا اس حوالے سے اصرار کے جوڈیشل کمیشن کے نام کے اجلاس کے اندر جو نام ان کی جانب سے پیش کیے گئے تھے ان کا اپروول آ جانا چاہیے تھا، لیکن حکومت جان بوجھ کر صرف اور صرف اس معاملے کو ذہن میں رکھتے ہوئے اور اس کا رد عمل کے طور پر کہ جو انہوں نے پرویز علائی کے حوالے سے فیصلہ دیا تھا جو ان کے حق میں گیا، اور حمزہ شہباز کے خلاف جو فیصلہ گیا جس کے نتیجے میں پنجاب میں پاکستان تحریک انصاف اور کاف لیگ کی حکومت آئی اور نواز لیگ کی حکومت جو ہے وہ چلی گئی، اس کے بعد جان بوجھ کر اس معاملے میں رکاوٹ ڈالی جا رہی ہے نئے ججز کی تعیناتی کے حوالے سے۔ ایسا میسج بھی کنوے کیا گیا تھا جسٹس بندیال کی جانب سے، اور ان کا انکار کہ اس معاملے کو میرٹ کے اوپر ہی دیکھیں گے، جو کسی قسم کا وہ دباؤ قبول نہیں کریں گے جو بعض سرکلز کی جانب سے ان کی طرف جو ہے وہ ججز کے نام سپریم کورٹ کے حوالے سے بھجوائے جا رہے ہیں۔ انتخابات کے حوالے سے بھی الیکشن کمیشن نے بڑا اعلان کر دیا کہ جناب کرم کے علاوہ باقی جتنے حلقے ہیں وہاں پر انتخابات ہونے جا رہے ہیں۔ خواہش پوری نہیں ہو سکی پیپلز پارٹی کی، نواز لیگ کی، مولانا فضل الرحمان کی، اور اب 16 اکتوبر کو بڑا مقابلہ جو ہے وہ دیکھنے کو مل رہا ہے، لیکن اس بڑے مقابلے میں تمام تر جو سرویز ہیں وہ یہی بتا رہے ہیں کہ عمران خان یہ الیکشن جیتنے جا رہے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے مان۔